Hello guys, welcome back to our channel. My name is Manu My name is Mani. and you're watching दिल Dil से Se react. React. तो guys आज हम जो वीडियो करने वाले हैं वो है Why Religion Can't Stop Crime. मोहम्मद अली मिर्जा साहब ने रिप्लाई दिया है जावेद अख्तर को, मतलब चैलेंज किया सही उनको, एक बात है। रिप्लाई, एक बढ़िया सा जवाब दिया उनको। तो वैसे तो मोहम्मद अली मिर्जा साहब के जो जवाब है ना बड़े फैक्चुअल होते हैं, इनकी जो ये नुक्ताचीनी करते हैं ना हर तर्जमे की, तो ये बड़ी फैक्चुअल करते हैं। तो जावेद अख्तर ने एक डिबेट छेड़ दी है पूरी दुनिया में कि डज गॉड एग्जिस्ट, और उन्होंने वो रिलीजन को मानने को तैयार ही नहीं है जावेद अख्तर। बट गलत है ना ये गलत है, चीज़। हाँ। तो इसी के रिगार्डिंग इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा साहब ने उन्होंने रिप्लाई किया है जावेद अख्तर को कि क्यों एक रिलीजन, कोई भी रिलीजन क्राइम को नहीं रोक सकता। तो देखते हैं वीडियो में क्या बताया गया है। वीडियो को स्टार्ट करते हैं। लेट्स स्टार्ट। ये वर्ल्ड मैप लीजिए और मार्क कीजिए कि कहाँ कहाँ धर्म ज्यादा है और कहाँ समाज में धर्म का बोलबाला ज्यादा है। और फिर दूसरा मैप लीजिए वर्ल्ड का और ये देखिए कि कहाँ करप्शन, ज्यादा इंटेलेक्चुअली बन रहे हैं। इंसाफी, रिप्रेशन ज्यादा है। तो आपको मालूम है तो एक ही जगह है। तो अगर धर्म जो है नेक कर देता है लोगों को, तो फिर ऐसा क्यों है? देखा गया है कि हर मजहब जो है वो कामयाबी का कहता है कि आप हमारे रिलीजन पे बिलीव करें तो कामयाब हो जाएंगे। इस्लाम भी यही बात करता है, क्रिश्चियनिटी, जितने भी मजहब हैं वो सब यही कहते हैं जी कि आप हमारे अहकामात को फॉलो करेंगे तो आपको कामयाबी मिलेगी। और उसके बारे में कहा यह जाता है कि ये कामयाबी आपको मरने के बाद मिलेगी। दुनिया में हमें क्या मिलना है, किसके पास इतना टाइम है कि वो आखिरत तक का इंतजार करे। और हमने जब देखा है कि मुआशरे दुनिया के, आप देख लें, यूरोप देख लें, अमेरिका देख लें, दुनिया के मैक्सिमम बिलियनियर्स देख लें जिनके पास रिसोर्सेज हैं, वो सारे एथिस्ट हैं, मैक्सिमम ऑफ देम एथिस्ट हैं। और कोई एग्नोस्टिक है। दुनिया में ज्यादा रिसोर्सेज उनके पास है, ज्यादा खुशहाल मुआशरे वो नजर आते हैं, क्राइम वहाँ पे कम है। जबकि जो रिलीजियस मुआशरे हैं उनमें क्राइम भी ज्यादा है और वो रिलीजन पे बिलीव भी करते हैं। हाँ, उसकी वजह यह है कि जो रिलीजन में बिलीव करने वाले लोग हैं, क्या वो अपने ट्रू सेंस के अंदर रिलीजन को फॉलो कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं, ये चीज देखने की जरूरत। और जो यूरोप और अमेरिका का मुआशरा है, हम उनसे लाख इख्तलाफ रखें, लेकिन जो कानून की हुक्मरानी है वो तो रिलीजन की बुनियादी डिमांड है। तमाम दुनिया के रिलीजन ये कहते हैं कि आपने किसी को धोखा नहीं देना, आपने सच बोलना है, सच के लिए खड़े होना है। बेसिक ह्यूमन राइट्स हर बंदे के हैं। ये तो सारे रिलीजन यही बात करते हैं। अब प्रैक्टिकली जितनी भी अखलाकी तालीमात हैं, ये सब के सब, मैं ये लफ्ज नहीं बोलता कि चोरी की है इन्होंने इल्हामी किताबों से, लेकिन डिडक्ट तो वहीं से की हुई है। जितनी मॉरल वैल्यूज और मॉरल लॉज हैं, आप देखें वो सब के सब इल्हामी किताबों से अखज़ शुदा है। इंसान ने अगर ज्यादा बनाया तो ट्रैफिक के कवानीन बना लिए हैं या इससे रिलेटेड और चीजें। जितने भी अखलाकी कवानीन हैं वो सब के सब डिराइव्ड हैं इल्हामी किताबों से, जो अल्लाह ताला ने हमारी इंस्टिंक्ट में भी रख दिया है। तो अगर आप उसको फॉलो नहीं करेंगे तो आप मुसलमान मुल्कों में भी देख लें, यूएई में क्राइम रेट 0 के ऊपर बोले आए। वहां तो आप दुबई में इस वक्त अमन जो है और यूरोप और अमेरिका से भी बहुत आला दर्जे का है। आप गाड़ी को इस तरह छोड़ के चले जाए, कुछ भी नहीं होगा, कोई कुछ नहीं करता, क्योंकि उसे पता पकड़ा जाएगा। तो इसका मतलब है कि दुनिया में सुकून के लिए या कानून की हुक्मरानी के लिए मुसलमान या काफिर होना जरूरी नहीं है, बल्कि उस चीज को फॉलो करना जरूरी है। जो फॉलो करेगा वो उसके रिजल्ट हासिल कर लेगा। मुसलमानों ने सिर्फ लोगों को बताया कि ये एथिकल वैल्यूज हैं, अमल कोई नहीं किया। अमल नहीं किया तो नुकसान हो रहा है। अमल करेंगे, खा वो मुसलमान मुल्कों में रहे, खा गैर मुस्लिम मुल्कों में, उसके समरात वो देख लेंगे। और दूसरा ये कहना कि दुनिया में अमीर लोग जो हैं ये हैं, मुझे ये बताएं, क्या इमारत इस बात की दलील है कि दुनिया में कोई कामयाब तरीन आदमी है? तो शायद गरीब आदमी तो यही कहे कि यही दलील है। अब मैं उसको ये मिसाल नहीं दूंगा कि फलां ये हो गया, फलां ये हो गया। मैं उससे ये पूछूंगा कि ये दलील अब आके दुनिया में बनी है या पहले से है? तो 8 से आप 500-600 साल पहले चले जाएं तो दुनिया में जितने बड़े बड़े हुक्मरान थे वो तो सारे मुसलमान थे, बिलियनर्स थे। उन्होंने उन जमानों में वो याशियां की हैं जो आज अमेरिका का प्रेसिडेंट अवेल नहीं कर सक रहा। तो क्या आज के ये लोग उनको कामयाब इंसान मानने के लिए तैयार हो जाएंगे? कहेंगे नहीं। वो कहेंगे जी वो कामयाब कहां से थे, माल तो था लेकिन इस्तेसाल करते थे दूसरों का, बेसिक ह्यूमन राइट्स का ख्याल नहीं रखते थे, ठीक है, अवाम के ऊपर जुल्म करते थे, ये तो कोई क्राइटेरिया नहीं है। तो सरकार, इसका मतलब है माल सिर्फ सिंगल को क्राइटेरिया नहीं है, ये कम्प्लेक्स इक्वेशन है जिसमें माल भी है, अखलाकियात भी है, किरदार भी है, मामलात भी है, सारे चीजों का पैकेज आप इकट्ठा करेंगे तो तब एक कामयाब इंसान। तो, अच्छा हाँ। फिर जब कामयाब लोगों की लिस्ट बनाई जाती है उसमें हमारे प्रॉफिट को टॉप पे क्यों रखते हैं वो जिनकी पूरी जिंदगी फाकों से इबारत है? हाँ, देखने वाली बात है ना। वो खुद भी मानते हैं कि कामयाब तरीन इंसान है। तो अगर माल ही क्राइटेरिया था तो ऐसा होता, तो ऐसा तो नहीं है। बाकी आप जितने आजकल बड़े बड़े क्राइटेरिया समझते हैं उनमें से काफी सारी चीजें तो नबी इस्लाम के हक में आपको नजर ही नहीं आएंगी। लेकिन
لیگیسی چھوڑی ہے اپنی. انقلاب ایسا چھوڑا ہے کہ باقی انقلاب تو 100 سال کے بعد چلے ہی نہیں. دنیا کا ہر انقلاب 100 سال کے اندر ختم ہو جاتا ہے. آج دنیا میں چنگیز خان کے مذہب کے اوپر کوئی نہیں ہے کہ میں چنگیزی ہوں اور فخریہ وہ کہے کہ میں اس کے ریلیجن کا ماننے والا ہوں. نہیں, رومنس تو خود بت پرستی چھوڑ کے کرسچن ہو گئے تھے, اور جو کرسچن رومنس تھے وہ اب آلموسٹ ایتھیسٹ ہو چکے ہیں. تو کوئی لیگیسی تو نہیں لے کے چل رہا. ایون جیزس کرائسٹ کی لیگیسی لے کے کوئی نہیں چل رہا, بس نام کے ہی ہے نا. ہاں, لیگیسی اگر آپ کو نظر آتی ہے نا تو اس شخص کی جسی قبر مدینے میں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. 8 سے 100 سال پہلے تو دنیا میں مسلمانوں کا ایک ملک بھی نہیں بچا تھا, تو دنیا تو کنکلوڈ کر بیٹھی تھی کہ مسلمان ختم دنیا سے. ایک سپر پاور جو 3 براعظموں پہ حکومت کر رہی ہو اور باقی سب اسے جزیہ دیتے ہوں سینکڑوں سال تک, ٹھیک ہے, بیچ میں ایک آزمائش آئی تاتاریوں کی اور وہ بھی اوور کم کر لی. پھر گریٹ برٹن کی آئی تو اس کے بعد تو نظر آتا تھا کہ بس اب تو گریٹ برٹن اتنی بڑی پاور ہے کہ کوئی اسے سپر سیڈ نہیں کرے گا. جن کی سلطنت میں سورج بھی غروب نہیں ہوتا تھا, انسانی تاریخ نے اتنی بڑی کبھی سلطنت نہیں دیکھی کہ سورج ہی غروب نہ ہوتا ہو. تو آج مجھے بتائیں, وہ پاکستان کے ایک صوبے کے برابر, پنجاب کے برابر مشکل سے, آبادی اس سے بھی کم, کدھر وہ سارے بر اعظموں میں پھیلی ہوئی امپائر. اچھا, جب انہوں نے یہ سارے کا سارا کلونین پاورز نے رول کر لیا, مسلمانوں کو بھی ختم کر کے رکھ دیا, حکومتوں کو, تو وہ تو شاید سمجھے تھے کہ ہم نے مسلمانوں کی یا اسلام کی یا نبی الاسلام کی لیگیسی ختم کر دی ہے. سرکار آج پھر 58 ملک ہیں اسلامی, ٹھیک ہے, اور ان کے حکمران جس طرح کے بھی ہوں, آج بھی ملینز آف پیپل مکے میں جا کے حج کرتے ہیں, 5 وقت نماز پڑھتے ہیں, اس طرح کی توحید رکھتے ہیں جو آج سے آلموسٹ 1400 سال پہلے قرآن کے اندر اللہ کے نبی الاسلام کو دی گئی اور انہوں نے اپنے صحابہ اہل بیت میں ٹرانسفر کی. تو یہ آپ کو انقلاب آج بھی گلی گلی نظر آ رہا ہے. اور اس سے بڑھ کر کہ انقلاب کا لیڈر تو دنیا سے جا چکا ہے, باقی انقلاب تو لیڈرز کی موجودگی میں اپنا ایپیکس حاصل کرتے ہیں اور پھر ڈاؤن فال شروع ہو جاتا ہے. یہ کون سا انقلاب ہے کہ جس کا لیڈر دنیا سے چلا گیا اور اس کے ماننے والے ہزاروں لوگ جو بظاہر اس کے غلبے کی وجہ سے اس کے انڈر آ گئے تھے اور بعد میں وہ دین بھی چھوڑ گئے, یعنی عرب کے قبائل مرتد ہو گئے, پھر بھی چند لوگ اس لیگیسی کو لے کے چلے اور اس لیگیسی نے اتنی بڑی ٹرانسفارمیشن دیکھی جو نبی الاسلام نے اپنی مبارک زندگی میں نہیں دیکھی, اور پھر وہ حکومتیں بھی پھیلی اور پھر ختم بھی ہوئی, لیکن ماننے والوں کی تعداد بڑھتی جا رہی ہے. اور آج پوری دنیا کا میڈیا, پورے دنیا کے ریسورسز لگے ہوئے ہیں اس ریلیجن کے خلاف اور وہ پھیلتے ہی چلا جا رہا ہے. بے لوس لوگ اس ریلیجن کو پھیلانے کے لیے تیار ہیں. باقی تو آپ نے کوئی بھی پروپیگنڈا لانچ کرنا ہوتا ہے تو آپ کو بندے ہائر کرنے پڑتے ہیں. یہاں بے لوس لوگ لگے ہوئے ہیں اور ایسا تن من دھن لگا رہے ہیں کہ پیسہ دے کے بھی ایسا بندہ کوئی ہائر نہیں کیا جا سکتا. اس لیگیسی کو آگے لے کے چل رہے ہیں, اور وہ صرف لیگیسی نہیں ہے, وہ اپنے ظاہر اور باطن میں سب کے سامنے چھپ کے اس کو فالو بھی کرتے ہیں ٹرو سینس کے اندر, اور وہ آگے ٹرانسفر بھی کرتے ہیں اور دل و جان سے اس پہ اپنی جو ان کی کمٹمنٹ ہے اسے شو بھی کرتے ہیں. یہ اس طرح کا انقلاب تو آپ کو ایک ایسی شخصیت میں نظر آتا ہے کہ جسے اللہ نے اپنا ریپرزینٹیٹو بنا کے اس پلانٹ ارتھ کے اوپر بھیجا. مجھے بتائیں کون سی ایتھیزم کی لیگیسی ہے, کون سا ان کا بڑا ہے جس کو وہ لے کے چل رہے ہیں اور اس کے وہ کردار کو پیش کریں گے. ان کا تو کردار, ان کے اخلاقیات اس وقت تک ہے جب تک آپ ان کی دم پہ پاؤں نہ رکھیں. ان کے اصول اور مبادی کے اوپر جب ان کو گرائیں آپ تو ان کا بیہیویئر بھی اسی قسم کے جو پرورٹڈ قسم کی جو مذہبی نیچر ہوتی ہے نا, جو لوگ اس طریقے سے بیہیو کرتے ہیں نا, ویسا ہی بیہیو کرنا شروع کر دیتے ہیں. جبکہ ریلیجن کے ماننے والے جن کو آپ رول ماڈل کے طور پہ پیش کر رہے ہوتے ہیں نا کہ جی دیکھیں یہ بڑا سخت مزاج ہے, اس نے یہ ایکٹیویٹی پرفارم کرتی ہے, یہ تو چند ایک لوگ ہیں. اوور آل جو بے ضرر لوگ ہیں یار, جو خدا کے ماننے والے لوگ ہیں, وہ کسی کے ساتھ زیادتی نہیں کرتے, وہ ڈرتے ہیں اور وہ دل سے اس بات کے اوپر یقین رکھتے ہیں کہ ہم نے انسانیت کی خدمت کرنی ہے اور ہمیں اللہ سے اس کا ریوارڈ ملنا ہے. ادھر اگر ایسے لوگ پروڈیوس ہو رہے ہیں تو وہ اس کلچر کی پیداوار ہے. یہاں کلچر بالکل اپوزٹ ہے, اس کے باوجود خدا ترس لوگ پیدا ہو رہے ہیں ریلیجن کی برکت سے. آج بھی آپ یورپ اور امریکہ میں دیکھیں جو مسلمان ہیں, آپ دیکھیں کیسے بونافائڈ سٹیزن ہیں, وہاں کے شہری ہیں وہ, کہ غیر مسلم بھی ان کی تعریف کرتے ہیں کیونکہ ان کے ریلیجن میں تو اخلاقیات تھیں, پھر ان کو ماحول ملا, انہوں نے بیسٹ پرفارم کیا. اگر اکا دکا لوگ یا ایون سینکڑوں کی تعداد میں بھی لوگ ہوں اور وہ اپنے ریلیجن کے خلاف چل رہے ہیں تو اس کی وجہ سے اس ریلیجن کو تو بدنام نہیں کیا جا سکتا. یہ تو اسی طریقے سے کوئی ہٹلر کی وجہ سے جو ہے وہ کرسچنز کو برا کہنا شروع کر دے, ایسے تو نہیں ہو سکتا. یہ زیادتی والی بات ہے. آپ کسی شخصیت کو برا کہہ سکتے ہیں اس کی تعلیمات کی روشنی میں. آپ وہ جس نظریے میں بلیو رکھنے والا ہے اس کو اوور آل کیٹاگوریکل ڈینائی نہیں کر سکتے. ہاں علمی اختلاف رکھ سکتے ہیں کہ اس میں یہ چیز ہے, اس میں وہ چیز ہے, ٹھیک ہو گیا. خدا کے وجود پر یقین کرنے سے ہمیں کیا فرق پڑے گا اور معاشرے پر اس کا کیا اثر ہوگا؟ یہ تو میرا خیال ہے میں اس میں اب ڈسکس کر چکا ہوں کہ سب سے بڑا اثر تو یہ پڑے گا کہ قانون کی حکمرانی ہو جائے گی بغیر کسی کیمرے کی آنکھ کے, جب آپ خدا میں بلیو کرنے والے ہوں. دیکھیں قرآن میں بھی اللہ
اللہ बात है, ताला आपको ने डर तलाक रहेगा, को जब खुदा सूरत देख बकरा रहा है। में डिस्कस किया है ना, वहां ये अलाउ किया है कि कोई 1 या 2 तलाक देता है तो अपनी बीवी से रुजू कर सकता है, लेकिन साथ ही कहा है कि अल्लाह से डरना इस मामले में कि कानूनन तो कोई शख्स जुर्म नहीं कर रहा लेकिन अखलाकन तो जुर्म कर रहा है। तो अल्लाह ताला मैं ऐसा ना हो कि अपनी बीवियों को जलील करने के लिए उनकी तरफ तुम रुजू लाओ कि फिर मैं इसको कुछ अरसा रखूंगा फिर एक तलाक फेंक दूंगा, हालांकि पहले दिन ही तुम डिसाइड कर चुके हुए हो कि मैंने इसे नहीं रखना। तो इस तरह ना करो, अल्लाह तुम्हें देख रहा है। खुदा के बनाए हुए कवानीन में भी चेक जो है ना, बहरहाल वो खौफ खुदा ही है। अदरवाइज आप कोई ना कोई बीच में ऐसी शिक निकाल लेंगे कि दुनिया में आप उस कानून की जद में आने से बच जाएंगे, लेकिन अल्लाह के हुजूर आप पकड़े जाएंगे। ये मैं आपको बता दूं, वो आप इन सारे मामलात के जरिए दुनिया को तो धोखा दे सकते हैं, कानून को भी धोखा दे सकते हैं। जिसकी नुमाइंदा मिसाल आपके वकला हैं, जरा आप पूछें किस तरीके से वकील हजरात कैसे केस को बिगाड़ते हैं और वो जज के सामने साबित कर देते हैं। इवन नबी इस्लाम ने अपने बारे में फरमाया, बुखारी मुस्लिम में हदीस है कि बाज़ औक़ात मेरे सामने कोई मुकदमा पेश होता है तो मैं शवाहिद की बुनियाद पे फैसला कर देता हूं। देखना तुम में से कोई चर्ब जुबान होता है और वो अपनी चर्ब जुबानी की वजह से मुझे कायल कर लेता है और मैं उसके हक में फैसला कर देता हूं, होता वो बातिल पे है, तो ऐसा शख्स भी अपने घर आग का टुकड़ा लेके जा रहा है। अगरचे मैंने भी उसके हक में फैसला किया है ना, अल्लाह के हुजूर तो वो 2 नंबर है, नबी भी फैसला कर दे, इल्ला ये कि अल्लाह ताला अपने नबी को गैबी खबर दे दे कि भाई ये गलत हुआ है तो वो रेमेडी हो जाए। अदरवाइज नबी इस्लाम फरमाया कि मैं भी किसी के हक में फैसला कर दूं ना तो वो आग का टुकड़ा ही लेके जा रहा है, अगर उसे तो पता है ना कि वो ना हक है तो वो अल्लाह के हुजूर तो पकड़ा जाएगा, क्योंकि अल्लाह का तो कोई रिश्तेदार नहीं है। हाँ, अल्लाह को तो कोई धोखा नहीं दे सकता। सूरह तौबा में अल्लाह ताला ने मुनाफिकीन के बारे में फरमाया ना कि नबी ये कस्में उठाते हैं ताकि आपको आपके साथियों को राजी कर लें, तो वो तो कर लेंगे ये, लेकिन अल्लाह को नहीं कर सकते। अल्लाह को तो पता है ये धोखा दे रहे हैं। ज़ाहिर है इंसान तो ज़ाहिर को देखे, नबी इस्लाम ने भी तो ज़ाहिरी बहाने मुनाफिकीन के गज़वे तबूक के मौका पे एक्सेप्ट किए, सूरह तौबा में आता है, ताकि अल्लाह ने फरमाया अल्लाह आपको माफ करे, आपने इनको क्यों जाने दिया। लेकिन नबी इस्लाम ने जाहिर पे फतवा, एक बंदा कह रहा है मेरी बीवी बीमार है तो नबी इस्लाम ने उसकी जुबान का एतबार किया, झूठ बोल रहा है या सच बोल रहा है ठीक है, हालांकि हुजूर को फेस रीडिंग से पता चल रहा है कि ये कर रहा है, लेकिन ठीक है, एक अच्छे टीचर इसी तरीके से ही बिहेव करता है। लेकिन अल्लाह ताला ने कहा कि आप इनको ना जाने देते, चोर को घर तक पहुंचाते, लेकिन नबी इस्लाम की वो शराफत शफकत थी। और वही कुरान में सूरह तौबा में है कि ये कहते हैं कि नबी तो निरे कान ही है, जैसे कान सुनता है अपनी अकल नहीं इस्तेमाल करता, सुना तो बस ये सुन लेता है। तो अल्लाह ने क्या फरमाया, इनका कान होना तुम्हारे लिए रहमत है, अगर ये उस तरह क्रिटिकली तुम्हारे पे गिरफ्त करना शुरू करते तो तुम्हें फिर तो हज़रत उमर की तलवार ही आएगी ना तुम्हारे ऊपर। हाँ, कब से अब्दुल्ला इब्न उबई फारग हो गया होता अगर हुजूर, ज़ाहिर है नबी इस्लाम को भी सब कुछ समझ आ रही थी कि क्या हो रहा है। कितनी देर हज़रत उमर ने कहा या रसूल अल्लाह इजाजत दें अब्दुल्ला इब्न उबई, आप फरमाया छोड़ दो, लोग कहेंगे अपने साथियों को मरवाता है। नबी इस्लाम का विजन आप देखें, आप बाद वाले हालात के ऊपर गौर कर रहे थे कि ये तो मारा जाएगा लेकिन ये मुसीबत जो पीछे छोड़ जाएगा ना वो बड़ी है, इसलिए टॉलरेट करें, रिप्लाई टू करने की जरूरत नहीं है, हर वक्त ही हर बात को रिप्लाई टू नहीं करना होता। तो गाइज एज ऑलवेज मोहम्मद अली मिर्जा साहब के जवाब, इनका कोई सानी नहीं मतलब है, तोड़ नहीं है तोड़ इनका। नहीं इनके जवाब, और ये बड़े फट से जवाब देते हैं, इनके माइंड में पूरा लॉजिकल जवाब होते हैं सारे लॉजिकल, इनके। बिल्कुल। तो इन्होंने बेसिकली जैसे वो जावेद अख्तर ने बोला था ना कि वो एक पर्टिकुलर मजहब के लोग ही क्राइम कर रहे हैं, तो उन्होंने सिंपली डिनाई किया इस बात को कि क्राइम का रिलीजन से कोई लेना देना नहीं है, किसी भी मजहब सही का। बात है। अगर एक इंसान, एक्सपोज करो, अगर हिटलर वो यहूदी था, मतलब क्रिश्चियन था, तो उसने कत्लेआम किया था, दुनिया का सबसे बड़ा तो हम तानाशाह। सारे क्रिश्चियंस को गलत नहीं सारे समझ सकते क्रिश्चियन ना। थोड़ी बुरे हैं, बिल्कुल हाँ। सही बात है। तो ये ऐसे ही अगर इस्लाम में कोई बंदा गलत काम करता है, कोई रेप करता है, कोई मर्डर करता है, तो वो उस इसकी वजह से सारी कम्युनिटी थोड़ी बदनाम होनी चाहिए। बिल्कुल। ऐसे ही हिंदुइज्म में भी हर जगह ही मतलब क्राइम करने वाले हैं, तो उसको हम रिलीजन से नहीं जोड़ सकते। तो फिर उन्होंने यूए की एग्जांपल दी बड़ी अच्छी कि तो एक उनके स्टूडेंट ने ये पूछा हाँ। ना कि जो मजहबी कंट्रीज हाँ। नहीं है, हाँ, जो किसी रिलीजन को फॉलो नहीं करती, हाँ। उनमें पीस है, शांति है, उनमें क्राइम रेट भी कम नहीं, है नहीं, एज कंपेयर टू जो कंट्रीज वो रिलीजन को फॉलो करती करती हैं। तो बात उन्होंने सही है। जवाब देते हुए बड़ी अच्छी एग्जांपल दी हाँ, हाँ, दुबई की, हाँ। यूए की, कि वहां पे मुस्लिम मतलब कंट्रीज हैं वो फॉलो वो करते हैं, अरब इस्लाम की को फॉलो मतलब किया इस्लाम जाता की है। सबसे बड़ी कंट्रीज तो मुस्लिम वही हैं, अरब ही है, बिल्कुल। उनको हाँ। फॉलो किया जाता है, इस्लाम के सारे रिलीजन को फॉलो किया जाता है। वहां 0% क्राइम है इस टाइम पे। और जो यूएसए है, जो मतलब बेसिकली किसी रिलीजन को फॉलो नहीं करता, मोस्टली। वहां से भी ज्यादा अच्छा वहां पे इन्वायरमेंट है, पीसफुल इन्वायरमेंट बिल्कुल बेसिकली। बिल्कुल सही बात है। और तो उन्होंने ये भी बोला कि जो अपने रूल्स हैं दुनिया को चलाने के लिए बने हुए हैं, जो कोर्ट्स वगैरह ने रूल्स बनाए हुए हैं, या मतलब किसी चोर को पकड़ने के लिए, कुछ भी पकड़ने के लिए, किसी चीज के लिए भी रूल्स बने हुए हैं सिवाय ट्रैफिक रूल्स के,
تو وہ سارے ریلیجن بک سے ہی انسپائر ہو کے بنے ہوئے ہیں, وہیں سے دیکھے. اور اللہ نے ہمارے اندر بھی ایک سکس سینس کی ہوئی ہے کہ اگر ہم کچھ غلط کریں گے تو اللہ دیکھ رہا ہے, ہمیں ڈر ہوتا ہے ہمیشہ, بالکل ہمیں پتہ لگ جاتا ہے ہم غلط کر رہے ہیں یا غلط کر رہے صحیح ہیں, کر صحیح کر رہے رہے ہیں, ہیں. ہاں بالکل. ہاں تو یہ مطلب وہی بات آ گئی نا, یہ ان لوگوں کو جواب ہے یہ کہ جو لوگ نا ہر چھوٹی چھوٹی بات کو کرائم سے جوڑ دیتے ہیں, ایک پرٹیکولر مذہب سے جوڑ دیتے ہیں, اسلام سے, کہ بھائی اسلام میں ایسا, اسلام میں ویسا. بھائی ایسا کچھ بھی نہیں ہے یار. مطلب وہی بات ہے, یو اے کی بڑی اچھی اگزامپل دی ہے انہوں نے کہ یو اے کے لوگ تو سب سے زیادہ اسلام کو مانتے ہیں, تو بالکل. پھر وہاں پہ کرائم کیوں نہیں ہے بھائی؟ کیونکہ وہ اسلام کو پراپرلی فالو کرتے ہیں, وہ کٹڑ والے بندے نہیں ہیں, وہ پریکٹیکل ہو کے چلتے ہیں. وہ اگر آپ نے ایک گاڑی میں کوئی سونا بھی رکھا ہے نا بمپر کے اوپر, تو شام تک وہ ایسے ہی پڑا ویسے رہے ہی گا. پڑا رہے گا. لڑکیاں آدھی رات کو بھی سیف ہیں وہاں پہ, پوری دنیا میں اگر آپ سب گاڑی سے. چھوڑ کے جاتے ہو ہاں ایسے کھلی تو کھلی رہے گی, وہ کھلی کوئی رہے گی. دقت نہیں ہے وہاں تو پہ. سوچو اگر کرائم کا ریلیجن سے لینا دینا ہوتا تو سب سے زیادہ کرائم یو اے میں ہوتا, ہاں. کیوں نہیں ہے وہاں پہ؟ تو یہ جاوید اختر صاحب کو سمجھنی چاہیے یہ باتیں. اور انہوں نے یہ بھی بولا کہ پہلے تو کوئی ایسا کوٹس نہیں ہوتی تھی, ہاں پہلے بھی تو کوئی دنیا چلاتا تھا نا. بالکل تو جیسے نبی پاک تھے, نبی پاک کو بھی پتہ لگ جاتا تھا کہ اگلا بندہ جھوٹ بول رہا ہے مجھے یا صحیح نہیں بات, بول رہا, بٹ وہ چھوڑ دیتے تھے. کیوں چھوڑ چھوڑ دیتے دیتے تھے؟ کیونکہ ان کو یہ ہوتا تھا اللہ کے پاس جا کے تو فیصلہ لے گا نا, ہونا ہی ہوگا ہی ہاں, نا. بالکل تو میں اگر اتنا سخت ہو جاؤں گا تو مطلب چلا نہیں پاؤں گا میں سب کو. بالکل بالکل. تو اور انہوں نے ایک چیز اور بھی اچھی بولی کہ اگر اس دنیا میں اگر سچ میں کسی کو آئیڈیلائز کیا جا رہا ہے نا, چاہے وہ غیر مسلم بھی اگر کسی کو کر رہے ہیں نا آئیڈیلائز, اور جس کی ابھی تک وہ سلطنت چلتی آ رہی ہے, تو وہ نبی پاک ہے. اور کوئی ایسا کوئی بھی مذہب کی کسی بھی کی مطلب ہاں آگے سے آگے بڑا مطلب نہیں اتنا, بڑا نہیں ہے وہ, لیکن یہ اسلام کو تو جتنا دبایا جا رہا ہے اتنے تیزی اتنا سے گرو کر پھیلتا رہا جا ہے. رہا تو ہے. ایسا کیوں ہے بھائی؟ تو وہی بات ہے نا, جس کو جو سوچو مطلب اللہ نے اس مذہب کو کچھ سوچ کے ہی بنایا ہوگا, سوچنے والی بات ہے یہ. جس چیز اس چیز سے ایک اور بات پروو ہوتی ہے, ہم جس چیز کو جتنا دباتے ہیں نا وہ اتنا اتنا اٹھتی اوپر ہے. اٹھتا ہے. تو اسلام کو جتنا دبا رہے ہیں لوگ اتنا ہی یہ اوپر اٹھ رہا ہے, اسلام اور تیزی سے گرو کر رہا ہے. اور آئی تھنک صحیح بات ہے. ورلڈ فاسٹسٹ گروئنگ ریلیجن ہے آئی تھنک ان دا ہاں. ورلڈ. تو گائز ویڈیو بہت بڑھیا تھی. تو گائز اسی گڈ نوٹ کے ساتھ ہم ویڈیو کو اینڈ کرتے ہیں, ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. تب تک آپ لوگ اپنی فیملی کا خیال رکھیے, اپنے بچوں کا خیال رکھیے, اچھا کھائیے, اچھا پائیے. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں, تب تک کے لیے سائننگ آف.